औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। हज़रात गिरामी, सूफ़ी सफ़र के तवस्सुत से हमने जो सिलसिला तफ़हीमुल कुरान का सोचने समझने का, हमारा सबसे पहला लेसन यही होता है कि अगर नमाज भी पढ़नी है, अरबी में है, तो उसको अच्छी तरह सोच समझ के फिर हमने अल्लाह ताला के सामने पेश होना है। और जो कुछ हम अल्लाह ताला को खिताब करेंगे, हम जो अर्ज़ करेंगे, उसका जवाब अल्लाह ताला हमें देता है। अगर हम कहते हैं ना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा। यानी हम डिमांड करते हैं उससे, हम दुआ, ये पूरी की पूरी 100% सूरतुल फातिहा जो है ये दुआ है, हम अल्लाह से मांगते हैं। फिर अल्लाह इसके बदले में हमें क्या देता है? अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब, वो पूरी किताब पेश कर देता है। तो अब इसको समझने का, सोचने का जो हमने सिलसिला सूफ़ी सफ़र से तवस्सुत से शुरू कर रखा है, वो ये है कि आज हम पहुँच चुके हैं ज़िक्र इलाही पे। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 152 है। अल्लाह ताला फरमाता है फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वश्कुरूली वला तकफ़ुरून, तो मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा, और मेरी नेमतों का शुक्र अदा करना और कुफ़रान नेमत ना करना। ये अल्लाह ताला का फरमान है हमारे लिए। ज़िक्र इलाही के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम मुझे मेरा ज़िक्र करो, मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा, और मेरी नेमतों का शुक्र अदा करना और इनका इनकार ना करना, कुफ़रान नेमत ना करना। अगर हम अल्लाह को याद करेंगे तो वो हमें तन्हा याद करेगा। अगर हम अल्लाह को अकेले याद करेंगे तो वो भी हमें तन्हा, यानी उसका असूल है, जिस तरीके से हम याद करेंगे वो भी ऐसे तरीके से याद करेगा। अगर हम अल्लाह को तन्हा याद करेंगे तो वो हमें तन्हा याद करेगा। और अगर हम उसे किसी मजलिस में याद करेंगे, अब ये हमारी एक आज हमने मजलिस बनाई हुई है, हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं जनाब मुश्ताक गोंदल साहब, जो कि बड़े ही एक इंटेलेक्चुअल हैं और बड़े ही दानश्वर शख्स समझे जाते हैं हमारे इस हल्का अहबाब में। तो ये तशरीफ़ फरमा हैं, ये आप इनको देख सकते हैं। ये देखें जनाब, ये हैं नाम मुश्ताक गोंदल साहब जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मुश्ताक गोंदल बात कर रहा हूँ, और बहुत खुशी हुई माशाल्लाह जो सिलसिला अली साहब ने शुरू किया हुआ है, और इसको जो है ना लेके आगे चलना जो है ना हम सब की ज़िम्मेदारी है। और हम कोशिश करें कि अपना टाइम निकाल के और इस सफ़र में इनका साथ दें। तो इंशाल्लाह मेरी दुआएं इनके साथ हैं, और आप सब भी कोशिश करें कि जुड़ के और आपस में मिल के मोहब्बत से अपना टाइम निकाल के आगे हम इसको जारी और सारी रखें। थैंक यू ग्रामी। ये देखें, अभी आज हमने एक ऐसा मेहमान आपके सामने पेश किया जो बहुत ही हमारा काबिल एहतराम है, मोहतरम है, और मज़हब को भी अच्छी तरह समझता है। स्पेशली दुनिया के मामलात को ये बहुत अच्छे तरीके से सर अंजाम देते हैं। किसकी रोशनी में? कुरान और हदीस की रोशनी में, सुन्नत की रोशनी में। अपनी तरफ से कुछ भी नहीं करते, बल्कि जो अल्लाह ताला फरमाता है उसको ये इम्प्लीमेंट करते हैं। हज़रात गिरामी, हम चूँकि ज़िक्र इलाही के बारे में आज डिस्कस कर रहे थे, अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर हम अल्लाह को तन्हा याद करेंगे तो वो हमें तन्हा याद करेगा। अगर हम उसको किसी मजलिस में याद करेंगे तो वो हमें इससे भी अच्छी मजलिस में याद करेगा। यानी हमारी मजलिस तो मुश्ताक गोंदल साहब हैं इस वक्त, लेकिन अल्लाह की मजलिस तमाम फरिश्ते हैं, तो उसकी मजलिस के तो क्या ही कहने। तो हमें उसने मौका दे दिया कि आप मुझे याद करो, जिस तरीके से करोगे उस तरीके से मैं भी करूँगा। अगर तन्हा करोगे तो मैं भी तन्हा करूँगा, लेकिन अगर आप किसी को साथ मिला लेंगे तो मेरे साथ तो बहुत सारे फरिश्ते हैं, मेरी तो बहुत मखलूक है, उन सब को मिला के मैं भी आपका जिक्र करूँगा। एक मरतबा या अल्लाह कहेंगे तो वो 10 मरतबा लबैक या अब्दी कहेगा। यानी अगर हम एक दफ़ा रब को पुकारेंगे तो वो 10 दफ़ा कहेगा लबैक, ऐ मेरे बंदे लबैक, ऐ बंदे मेरे लबैक, 10 दफ़ा। ये कम है, इससे भी ज़्यादा। हम एक बालिश बार उसकी तरफ जाएंगे तो वो गज भर हमारी तरफ आएगा। हम चलकर जाएंगे तो वो दौड़ कर आएगा।
اگر ہم اس کی طرف جانے کا ارادہ اور تہیہ کر لیں گے تو وہ راستوں کو خود بخود آسان کرتا چلا جائے گا اور اتنی آسانیاں پیدا کر دے گا کہ ہم اس کی راہ پر جان دینے سے بھی دریغ نہیں کریں گے۔ کون صاحب بہت حکمت کی بات ہے کہ جان جو دینے سے دریغ نہ کرنا ہے، اس کی مین وجہ کیا ہے کہ ہم اس کو یاد کرتے رہیں گے تو وہ ہمارے اندر اتنا جذب ہو جائے گا کہ ہمیں جان دینے سے بھی دریغ نہیں کریں گے، ہم بے خوف دور ہو جائے گا ہمارا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، علامہ کا کیا شعر ہے، بے دریغ کود پڑا آتش نمرود میں عشق، وہ والا۔ تو جب ہم اس کے ساتھ عشق کرنا شروع ہو جائیں گے تو پھر ابراہیم علیہ السلام کی سنت بھی پوری ہوگی، پھر اسماعیل علیہ السلام کی سنت بھی پوری ہوگی۔ وہ انہوں نے اپنے آپ کو ذبیحہ کرنے کے لیے پیش کر دیا کہ اللہ تعالیٰ کو، اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے خواب میں دکھایا ہے اپنے والد کو، بولا انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو، تو میں تیار ہوں۔ تو ہر لیول پہ جب ہم اس کو یاد کریں گے تو وہ اس طرح ہمیں یاد کرے گا کہ وہ ہمارے اندر سرایت کا رہے گا اور ہم اس کے لیے جان دینے سے بھی دریغ نہیں کریں گے۔ تو جو اس کی راہ میں جان دے کر شہید ہو جائے وہ اس کو ایسی زندگی عطا فرمائے گا کہ زندہ لوگ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اسی لیے فرمایا ہے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے، سورۃ البقرہ آیت نمبر 154 ہے، ترجمہ بولوں گا، جو لوگ خدا کی راہ میں مارے جائیں ان کی نسبت یہ نہ کہنا کہ وہ مرے ہوئے ہیں، وہ مرے ہوئے نہیں ہیں بلکہ زندہ ہیں، لیکن تم نہیں جانتے کہ ان کی زندگی گزارنے کے انداز کیا ہیں، کیونکہ وہ اخروی اور برزخی زندگی ہے۔ اگر ہمارے یہ زندگی گزارنے کے آداب جو ہیں، جو کہ بے اداب ہی ہو گئے ہیں، ہم بے ادب بھی ہو گئے، ہمیں بہت ساری ایسی خصلتیں پائی جا رہی ہیں، ہمیں زندگی گزارنے کا ڈھنگ ہی نہیں ہے۔ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم فرمایا ہے اپنے قرآن پاک میں اور سنت پاک میں، وہ ہے زندگی گزارنے کا ڈھنگ، اس کو ہی زندگی کہتے ہیں۔ اور اس زندگی کا صلہ پھر برزخ میں، برزخی زندگی اور اخروی زندگی میں ہمیں ملے گا۔ تو حضرات گرامی، یہ ہے ہماری ڈیوٹی ذکر کرنا، اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار عنایات پہلے ہی فرمائی ہوئی ہیں، اتنی نعمتیں ہمیں دی ہوئی ہیں جن کا ہم شکر بھی ادا نہیں کر سکتے۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے صرف چھوٹا سا کام کرنا ہے۔ اگر ہم اکیلے بیٹھ کے یا اللہ اللہ، صوفی سفر ہے تو صوفیاء کرام کا یہ انداز ہے کہ وہ اللہ کو یاد اپنے حساب سے کرتے ہیں، اللہ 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 اس طرح بھی کرتے ہیں، اللہ ہو بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ باقی بھی اور بہت سارے انداز ہوتے ہیں ان کے، لیکن ہیں قرآن پاک کے حوالے سے ہی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حوالے سے۔ تو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ذکر والا شخص بنا دے اور ہمیں فکر کرنے کی بھی توفیق عطا فرما دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ہم مشتاق گوندل صاحب کے بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ آج مشاورت کی اور بیٹھ کے ہمیں سنا بھی، اور اس میں انہوں نے اپنا بھی جو بھی ان کے پاس تھا وہ بھی انہوں نے شامل کیا۔ تو اسی طرح ہم انشاءاللہ تعالیٰ کسی نہ کسی مہمان کو بلایا کریں گے اور ساتھ ان کو ذکر میں شامل کیا کریں گے۔ یہ ذکر ہی ہے اللہ تعالیٰ کا جو ہم کر رہے ہیں صوفی سفر کے چینل پہ۔ تو ذات گرامی ہمارے ساتھ رہیے گا، اس چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں تاکہ آپ کے پاس ہر چینجنگ جو ہے وہ آپ کے پاس پہنچ جائے، ہماری نئی ویڈیو جو بھی ہم ڈالیں اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ تو ہم اچھا سے اچھا کوشش کریں گے، باقی آپ بھی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔